अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप अपने वालिद को देख के छुपते नहीं, भागते नहीं, तो इस बात के दो ही मतलब हो सकते हैं। पहला कि आपका मिडिल क्लास से कोई ताल्लुक़ नहीं, या दूसरा कि आप अब्बा जी के पैसों पे अय्याशी नहीं करते। पर मेरे साथ दोनों मसले हैं। मैं अब्बा जी के पैसों पे ही जी रहा हूँ और मिडिल क्लास से भी ताल्लुक़ है। इसलिए मेरे जैसे बच्चे जहाँ अब्बा जी को देखते हैं वहाँ से रफू चक्कर होने में ही आफियत जानते हैं। तो भाई सीन अभी यह है कि बड़खुददार अब्बा जी की गरजदार आवाज़ आप सबको आई होगी। हाँ हाँ, पकड़े इसे, ज़रा पूछे तो इससे कहाँ आवारागर्दी करता है सारी सारी रात, और अब इस वक्त ये कहाँ दफा हो रहा है। अम्मा और अब्बा से पीछे रहें, हो ही ना जाए ऐसा मौजिज़ा। अम्मा पढ़ने ही जाता हूँ और पढ़ने ही जा रहा हूँ, मैंने नरूठेपन से कहा, और इस बात पर दोनों ने इस तरह घूरा कि बंदा खुद ही शर्मिंदा हो जाए। अगर आप अपने बहुत ज़्यादा फालतू वक्त में से थोड़ा सा कारामद वक्त निकाल कर अपने भाई की मदद कर दिया करें तो क्या हर्ज होगा। अब्बा जी ने ऐसे सवाल किया कि एक सेकंड के लिए मैं सोच में पड़ गया कि आखिर क्या होगा। इज्जत में फ़र्क आ जाएगा, फालतू वक्त कम पड़ जाएगा। नहीं अब्बा जी, आपने जो एफएससी को बैचलर्स बना दिया है पीएचडी में तब्दील हो जाएगा। मेरे एफएससी में 1 साल ज़ाया करने पर अब्बा जी ऐसे ही मुझे ताने मारते थे। खैर, कल नहीं आज से ही भाई को देख लिया करूँगा, आप बेफिक्र हैं अब्बा जी। ये कहने के साथ ही अपने कदम दरवाजे की तरफ मोड़ लिए। ऐसी अच्छी हमारी किस्मत कहाँ। अब्बा के अफसोस ज़दा लहजे ने दरवाजे तक मेरा पीछा किया। सब के फरमा बरदार लायक बच्चे होते हैं, एक हमारी किस्मत ही ऐसी होनी थी। अब अब्बा को क्या बताऊं कि हर अम्मा अब्बा को ऐसी ही खुशफहमी होती है। मैं हंसते हुए घर से बाहर निकल आया। चले मुख्तसर सा मैं आपसे अपना तारुफ भी करवा दूं। मेरा नाम वलीद है, अपने वालिदैन का सबसे बड़ा होनहार सपूत हूँ। क्या हुआ जो एफएससी में एक दफ़ा फेल हो गया। मुझसे छोटा सफ़ीर और सबसे छोटी उज़मा। सफ़ीर जो आजकल नवी के इम्तहानात की तैयारी में लगा हुआ है, उसको पढ़ाने की जिम्मेदारी भी अब्बा जी ने मेरे सर ही थोप दी, क्योंकि मेरे अब्बा जी की नज़र में मैं दुनिया का सबसे वेला इंसान हूँ। वो जो रवायती कहानियाँ आप सुनते आते होंगे कि हर वालिदैन को अपनी औलाद ही सबसे नालायक और सबसे नाअहल नज़र आती है, यही हाल मेरे वालिदैन का था। और जैसे हर औलाद को अपने ही वालिदैन दुनिया के सबसे सख्त और कम मोहब्बत करने वाले माँ बाप लगते हैं, वैसे ही मुझे अपने माँ बाप लगते थे। इस तरह की कई कहानियाँ आप सुन चुके होंगे। मेरा मकसद आज अपने माँ बाप की तारीफ़ें करना नहीं, तारीफ़ें मतलब उनकी कसीदा गोई करना नहीं, बल्कि आपको अपनी ज़िंदगी के सबसे बड़े एडवेंचर के बारे में बताना है, जो कि कमोबेश मेरी उम्र के हर लड़के की ज़िंदगी का सबसे बड़ा एडवेंचर होता है। कुछ की प्रेम कहानियाँ ही इस एडवेंचर से शुरू होकर कामयाबी की मनाजिल तय कर लेती हैं, और कुछ बेचारे होते हैं मेरे जैसे भी, जिनकी ज़िंदगी की कामयाबियाँ ही इस एडवेंचर की नज़र हो जाती हैं। एफएससी में मुझे नया नया फ़ोन मिला और बेवकूफ़ाना शौक़ शुरू हो गए, और इन शौक़ों पर आपको बाद में हंसी आती है, उस वक्त तो इससे बड़ा कोई एडवेंचर ही नहीं लग रहा होता। हम 3 दोस्तों ने भी जोशो खरोश में एक ऐसा ही एडवेंचर शुरू किया। अरे भाई, जब तक 16-17 साल की उम्र में जलील ना हो तब तक आप मैच्योर तो कम अज़ कम नहीं हो सकते ना। हम वेलों का फजूल एडवेंचर रॉन्ग नंबर था, जो उस वक्त हरगिज़ फजूल नहीं लगता था। ऐसे ही कोई नंबर मिलाकर बात करना, पर शायद मेरी किस्मत ही ख़राब थी। मेरे दोनों दोस्त उमर और अहमद हमेशा बेइज्जती से महफूज रहे। ये आती तो हमेशा मेरे ही हिस्से में आती। पहले दिन मिलाया तो किस्सा खुद सुनिए। स्पीकर ऑन था। हेलो, मैंने खुशी खुशी हेलो कहा तो आगे से मर्दाना आवाज़ आई, जी फरमाएं। दोस्तों ने इशारे से कहा फ़ोन बंद कर दो, मगर मैंने बात जारी रखी, शहनाज से बात करवा दे। वो फ़ोन काटने लगा, पर मैं फ़ौरन बोला,
دیکھیں بات کروانے میں کیا حرج ہے، کروا دینا بات۔ میں ولید احمد جو اپنے گھر میں بڑا بیبا بڑا خاموش بن کے رہتا تھا، دل میں کیسی ناتمام حسرتیں اور طوفان سنبھالے بیٹھا تھا، جو میرے گھر والے یہ سب جان جاتے تو ابا مجھے ایسے بات کرتے ہوئے سن لیتے تو 20 توپوں کی سلامی میرے جسم مبارک پر ہی دیتے۔ کیا بات کرنی ہے؟ میں ہوں شہناز، بولے۔ اس بندے نے ایک دم ہی اپنی ٹون بدلی۔ کیا بات کرتے ہیں؟ آپ ہیں شہناز، کب سے میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، آخر کدھر تھی آپ؟ جانی ایسے کون تڑپاتا ہے؟ میرے یہ جملہ کہنے کی دیر تھی کہ فون کی دوسری طرف سے کہکہوں کا حملہ ہو گیا۔ اس بندے نے بھی اسپیکر آن کیا ہوا تھا۔ آگے سے میری ٹون میں ہی جواب آیا، تو جانی آپ کو کس نے کہا ہے انتظار کریں، ابھی آ جائیں، میں اپنے گھر پر ہوں، یہاں ابا حضور بھی نہیں ہے، ایڈریس دوں؟ واہ واہ شہناز بیگم، آج اتنی نوازش، لاؤ ایڈریس، ابھی ملاقات کے لیے آ جاتے ہیں۔ میں نے بھی فرٹ کہا، تو بیٹا لکھ، ماڈل پولیس اسٹیشن فلاں شہر، اور میرا نام ہے انسپیکٹر عفان کھوکر، جسے آپ پیار سے شہناز بلا رہے ہیں۔ آپ کا نمبر تو ٹریس کر لیا گیا ہے مسٹر ولید۔ آگے مزید راز افشاں بھی کرنے والا تھا، مگر عمر نے جلدی سے فون بند کر دیا۔ او میرے بھائی، کیا اپنے گھر کا ایڈریس بھی پوچھنا ہے تو نے اس سے؟ ساتھ ہی احمد کہکے لگانے لگا، اور ایسے چھت کو پھاڑنے والے کہکے لگائے اس نے کہ کیا بتاؤں۔ یار شہناز تو دغا دے گئی، ولید تو کیا کرے گا اب؟ ولید نے کیا کرنا تھا، اگلی مرتبہ پھر اپنی باری پر بے عزت ہونے کے لیے تیار تھا۔ ہیلو، نسوانی آواز پر ہم تینوں نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ ہیلو، میں ظفر بات کر رہا ہوں، میں نے بات آگے بڑھائی۔ تو میں آپ کی کیا خدمت کر سکتی ہوں؟ آگے سے تپی ہوئی آواز آئی۔ آپ کیوں خدمت کریں گی؟ میں ناچیز آپ کے حکم کے لیے تیار بیٹھا ہوں نا، بس حکم کیجیے۔ اچھا کو کافی لمبا کیا گیا، جیسے کچھ سوچ رہی ہوں۔ ویسے آپس کی بات ہے، لڑکی کی آواز بہت خوبصورت تھی۔ جی، میرے جواب پہ وہ کھل کے ہنسی۔ کل لینے آؤ گے مجھے؟ کچھ دیر بعد آواز آئی۔ ہیں؟ اس آفر پہ ہم تینوں کے منہ کھل گئے۔ بتاؤ بھی، آواز میں جھنجھلاہٹ کے ساتھ بے صبری بھی تھی۔ کیا بتاؤں؟ میں تو خوشی کے مارے آسمانوں پہ اڑنے لگا۔ احمد اور عمر بھی آگے آ گئے۔ لینے آؤ گے یا نہیں؟ اب آواز میں غصہ تھا۔ آؤں گا، ضرور آؤں گا، تم ایڈریس بتاؤ۔ میری آواز سے خوشی جھلک رہی تھی۔ کس سے بات کر رہی ہو؟ فون کی دوسری طرف سے مردانہ آواز ابھری اور ہم تینوں کی سانس اٹک گئی۔ تم سے مطلب؟ اپنی لفٹ کا انتظام کر رہی ہوں۔ کیا جیدار لڑکی تھی، واہ۔ اوکے، فرما برداری سے کہا گیا۔ ہیں؟ ہم تینوں کے منہ ایک ساتھ کھل گئے۔ اچھا اب بتاؤ آپ کا نام کیا ہے، اور ہاں کار ہے نا؟ تجسس سے پوچھا گیا۔ جی بالکل، آپ کے لیے کار کیا، جان بھی حاضر ہے، چاہے کل ابا سے ہی جوتے کھانے پڑے۔ او ہو، جان نہیں چاہیے، بس کار لے آنا۔ گورنمنٹ کالج کا پتہ ہے نا، مین کیمپس؟ جی، آپ وہاں پڑھتی ہیں؟ کیا قسمت پائی ہے، واہ۔ ہاں، نام ایمن ہے، کل گرین کلر کا سوٹ پہنا ہوگا، بال براؤن ہے، ساتھ گوگلز پہنے ہوں گے، اتنی معلومات کافی ہے نا؟ کل ٹھیک 2 بجے پہنچ جاؤ گے؟ جی ہاں، ٹینشن نوٹ، اور میرا نام ولید ہے، نمبر پلیٹ 0987 ہوگی۔ اتنی انفارمیشن کافی ہے نا؟ کیسے دکھتے ہو یہ تو بتاؤ؟ تجسس بول رہا تھا اس لڑکی کی آواز میں۔ میرا دل خوش ہو گیا۔ آپ کی عمر کا ہی ہوں، مطلب FSC کے دوسرے سال میں ہوں۔ آگے سے ایک کہکہا بلند ہوا۔ کیا ہوا؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ کچھ نہیں، تم بولو۔ کل میں وائٹ شلوار قمیض میں ہوں گا، خاصا ہینڈسم بندہ ہوں۔ اب کی دفعہ میری طرف سے کہکہا بلند ہوا۔ میں نے دونوں کو گھور کے دیکھا، مگر اثر کس پہ ہونا تھا؟ پتہ چل گیا ہے، ایمن ہنسی، ساتھ ہی فون بند کر دیا گیا۔ یار اب کی باری کسی تھانے دار کی بیٹی نہ نکل آئے، احمد نے خدشہ ظاہر کیا، مگر اس وقت سن کون رہا تھا؟ اگلا دن میں 2 بجے گورنمنٹ کالج کے گیٹ پہ کھڑا تھا۔ کافی دیر بعد ایک موٹی سی آنٹی، براؤن بال، گرین سوٹ پہنے، گوگلز چڑھائے، ایک بچے کو گود میں اٹھائے ہماری طرف لپکی۔ یا الہی خیر! احمد اور میں چوکنا ہوئے۔ بھاگ لیتے ہیں یار، لیکن اس سے پہلے ولید ہو نا؟
आवाज़ पे हम दोनों ने एक दूसरे को देखा। नहीं, फौरन मेरे मुंह से निकला। क्या मतलब नहीं? नंबर प्लेट तो वही है, कपड़े भी चिट्टे हैं, ऐनक तुमने लगाई हुई है। फिर मुझे शकी नज़रों से देखा। झूठ झूठ बोलते हो, शर्म नहीं आती? इतनी बड़ी खातून से, तुम्हारी वालदा से 10-12 साल ही छोटी होंगी, बेशर्म। आवाज़ अब भी खूबसूरत थी, मगर लहजा, अंदाज, तौबा तौबा। वलीद ही हो ना? जी, मरी मरी आवाज़ में मैंने कहा। चलो फिर घर तक छोड़ो मुझे। कहने के साथ ही वो दरवाज़ा खोल के अंदर, अहमद और मैं बाहर, हैरान परेशान एक दूसरे को घूर रहे थे। आओ भी, बात भी कर लेना जो तुमने जवान लड़की से करनी थी, क्यों दिल थाम के खड़े हो? हंसते हुए अंदर से आवाज़ आई थी। मरता क्या ना करता कि मुस्ताक हम भी कार में बैठ गए। जी, कहाँ छोड़ना है आपको? बच्चे को संभालते पता बता दिया गया। बेटा, मेरा शोहर पिक एंड ड्रॉप से बड़ा तंग है, और कल इसी बात पर हमारी लड़ाई हो रही थी कि तुम्हारा फ़ोन आ गया, और अब अपनी कहानी सुनाना वो शुरू हो गई। और जब तुमने कहा तुम मेरी उम्र के हो, हा हा हा, मेरे शोहर ने कहा बच्चे का भला करो, क्या बेचारा लड़की की तलाश में मारा मारा फिर रहा है, शदीद सिंगल है। चलो, लड़की ना मिली, आंटी मिल गई। साथ ही एक लंबा कहका लगाया। मैं ना मिलती तो क्या करते बच्चा? फिर कहका लगाया गया। पहले कार में आंटी की हंसी गूंज रही थी, और फिर अहमद भी शामिल हो गया। मुझे यकीन हो चला मेरी किस्मत का कुछ नहीं हो सकता। और फिर काफ़ी महीनों तक ये सिलसिला बंद रहा, मगर फिर एक दिन दोबारा उमर को ये बुखार चढ़ गया। चल वलीद, तेरे से शुरू करते हैं, उमर बोला। मेरी तौबा, मुझे ना इस खेल में दोबारा मत धकेलो। कभी शहनाज तो कभी एमन। मेरी बात पे दोनों का कहका बुलंद हुआ। चल आखिरी दफ़ा। उन दोनों की मिन्नत समाजत के बाद मैंने नंबर मिलाया। हेलो। हाँ जी, क्या बात है? आगे से किसी लड़की की उकताई हुई आवाज़ आई। आपसे बात करना थी। मैंने हिम्मत की। क्यों, आपके घर में माँ बहन नहीं है बात करने के लिए? आगे से वो उकताई हुई खातून चीख के बोली। मैंने अहमद से इशारे में कहा कि फ़ोन बंद कर देते हैं, मगर नहीं, मेरी सुनता ही कौन है? माँ बहन से बात करके क्या करना है? मैं आपसे इसलिए बात करना चाहता हूँ क्योंकि मैं आपको पसंद करता हूँ। मेरे साथ बैठे दोनों उछलकर खड़े हो गए। घूम तो नहीं गया तू? उमर चीखा, और मैं मज़े से कहता चला गया। पसंद करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ, बल्कि इश्क करता हूँ, और आपसे शादी करना चाहता हूँ, मैंने जज्ब के आलम ने कहा। दूसरी तरफ खामोशी थी। फिर हम तीनों पर सूर्य इसराफील फूंका गया। अच्छा, तो तू मेरी बहन से शादी करेगा? खौफनाक, खतरनाक, हैबतनाक आवाज़ हमारे कानों में पहुंची। नहीं तो मैं मजाक कर रहा था भाई, मैंने लारस्ती आवाज़ में कहा। मजाक? बेटा, तेरी तो अब बोटी बोटी पीस के कुत्तों को खिलाऊंगा। तेरी गर्दन की हड्डी अपने हाथों से तोड़ूंगा। मैं नज़ीर पहलवान हूँ। तेरी टांगों का गूदा निकाल के अपने कुत्तों को खिलाऊंगा। अकबर, ये नंबर पता कर किसका है, जिंदा या मुर्दा? इसे मेरे पास लेकर आ। चल जल्दी कर, जनाजा उठते हुए भी सुनना है क्या? अहमद ने जल्दी से फ़ोन बंद कर दिया। नहीं, आइंदा कभी मैं तुम बेगैरतों के इस खेल में शामिल नहीं होऊंगा। मैं नाराज़ घर वापस पहुंचा, मगर खुदा गवाह है, नज़ीर पहलवान सालों मेरे दिमाग पे सवार रहा। और फिर 7 साल बाद उस रोज़ सुबह से कोई 10वीं मर्तबा एक शनासा सा नंबर मुझे कॉल कर रहा था। ऑफिस में काम बहुत ज़्यादा था, इसलिए फ़ोन उठाया ही नहीं, मगर अब बेड पे लेटे हुए मुझे शहनाज, एमन, नज़ीर पहलवान तीनों याद आए थे। ओह, इतने साल बाद कुदरत ने मुझे मौका दिया है। मैं अपनी सारी बेइज्जतियों का बदला इस अजनबी नंबर से लूँगा। वाह, मैं एकदम एक्साइटेड होकर बैठ गया, और उसी वक्त फ़ोन बजा। हेलो। दूसरी तरफ से लड़की की आवाज़ आई। माशाल्लाह, लड़कियों ने भी ये काम शुरू कर दिए, रॉन्ग नंबर पे लड़के फंसाने के। जी फरमाएं, किससे बात करना है? मैंने दिल में सोचते हुए ज़रा अक्खड़ आवाज़ में कहा। लम्हा भर को दूसरी तरफ खामोशी छाई रही। आपसे बात करनी है, आगे से शर्मा के कहा गया। क्यों बहन, आपके घर बाप भाई नहीं, उनसे बात कीजिए। या मैं आपको पसंद आ गया हूँ, मोहब्बत हो गई है, शादी करना चाहती हैं मुझसे? जी। आगे वाली बंदी को कुछ ज़्यादा ही शौक लग गया। हाँ जी,
اور اگر آپ نے دوبارہ مجھے تنگ کرنے کی کوشش کی تو میں آپ کی بوٹی بوٹی پیس کرنا کتوں کو کھلا دوں گا، گردن کو تو اپنے ہاتھوں سے توڑوں گا، ہڈیاں توڑوں گا۔ آپ کو پتہ نہیں ہے، نذیر پہلوان نام ہے میرا۔ ابھی میں 2-3 ڈائلاگ مزید جھاڑنے والا تھا، مگر قسمت کہ لڑکی نے ڈر کے فون بند کر دیا۔ لیکن یقین جانیے، یہ دھمکیاں لگا کر جیسے میرے اندر موجود صدیوں کا بدلہ آج پورا ہو گیا، ایسی خوشی ملی، ایسا لگ رہا تھا جیسے سارے بدلے اتار لیے ہوں۔ کیا سکون کی نیند آئی تھی۔ تبھی دھڑ کی آواز سے دروازہ کھلا۔ بھائی اٹھیں! میری چھوٹی بہن عظمیٰ نے چیخ کر مجھے اٹھایا، ساتھ ہی پانی سے بھرا گلاس میرے اوپر الٹ دیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کون سی قیامت آ گئی ہے؟ آپ نے قیامت لانے میں کون سی کسر چھوڑی ہے؟ وہ بھی آ جائے گی؟ وہ چیخ کر بولی۔ چلو بہت اچھے، صبح صبح جلاد کی طرح تم نازل ہوئی ہو اور قیامت میں لے آیا ہوں۔ واہ، سن لو لطیفہ، میں جل کے بولا۔ آپ نے اسما سے کیا کہا ہے آخر کہ وہ روئے جا رہی ہے؟ وہ پریشانی سے بولی۔ کس سے؟ کون اسما؟ آپ کی منگیتر، اور کون؟ پرسوں نمبر مانگا تھا اس بیچاری نے آپ کا، ایڈوانس میں برتھ ڈے وش کرنا چاہتی تھی آپ کو۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ مگر آپ نے اسے پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیا کہ آپ اس کی بوٹی بوٹی پیس کے… وہ رکی۔ کتوں کو کھلا دیں گے؟ لٹرلی بھائی، حد ہوتی ہے۔ یہ بھی کہا کہ اس کی گردن کی ہڈی توڑ دیں گے، اور آپ پتہ نہیں کون سا پہلوان ہے۔ وہ بولے جا رہی تھی اور مجھے لگ رہا تھا میری سانس بند ہوتی جا رہی ہے۔ اس رونگ نمبر کے کھیل نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ پہلے میں نے رونگ نمبر ملایا تھا اپنے اندر کی کسی اور طرح کی فرسٹریشن کو نکالنے کے لیے، اور آج جو ایک بہت اہم نمبر سے مجھے فون آیا تھا، اسے رونگ نمبر کی طرح ٹریٹ کر کے شاید میں نے اپنی زندگی کی کسی اور بہت بڑی فرسٹریشن کو ہی نکالنے کی کوشش کی تھی۔ خیر، یہ سب تو جو ہوا سو ہوا۔ اس کے بعد جو ابا جی نے میری کی، اس پہ تو میں آپ کو الگ سے ہی کبھی کہانی سناؤں گا۔ اور آپ سوچ رہے ہوں گے آپ کہ اسما کا کیا بنا؟ تو اسما کو میں نے عظمیٰ کے ذریعے ہی قائل کیا تھا۔ عظمیٰ کو میں نے یہ جھوٹی کہانی سنائی کہ بہت دن سے مجھے ایک رونگ نمبر سے کال آ رہی ہے، اور مسلسل رونگ نمبر کرنے والا مجھے یہی کہتا ہے کہ اسے نذیر پہلوان سے بات کرنی ہے۔ میں کئی دفعہ منع کر چکا ہوں، بس اسی اکتاہٹ میں شاید میں اسما کے نمبر کو بھی وہی رونگ نمبر سمجھ کے ٹریٹ کر گیا۔ یوں اسما بیچاری قائل ہوئی یا نہیں، لیکن آپ کے لیے ایک گڈ نیوز ہے۔ اسما کو آج میری زوجیت میں آئے 5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، یعنی کہ اسما میری بیوی بن چکی ہے۔ بعض اوقات جب بڑے موڈ میں ہو تو مجھے نذیر پہلوان کہہ کے ہی بلاتی ہیں، اور یقین مانیے کہیں نہ کہیں مجھے تو نذیر پہلوان کے نام سے ہی نفرت ہو گئی ہے، کیونکہ اسما بعض اوقات میری ان تمام باتوں کو یاد کر کے بڑا ہنستی ہیں اور مجھے چھیڑتی ہیں۔ بقول ان کے کسی بھی منگیتر نے کبھی اپنی منگیتر سے پہلی فون کال پہ اتنی خطرناک گفتگو نہیں کی ہوگی جیسی کہ ان کے منگیتر نامدار نے ان سے کی۔ خیر، یہ تو تھی میری رونگ نمبر کے ایڈونچر کی کہانی، لیکن آپ سب کو یہی کہوں گا کہ زندگی میں ایک عمر ایسی بھی ہوتی ہے جب ہمارا کسی تھرل یا ایڈونچر پہ بہت جی کرتا ہے۔ عمر کا وہ دور ہی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں۔ کچھ دوست یار بھی اسی طرح کے ہوتے ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی میں کوئی ایڈونچر کرنا چاہتے ہوں اور میری طرح آپ کے نکمے دوست بھی آپ کو رونگ نمبر پہ قائل کر رہے ہوں، تو میری ایک صلاح کو اپنے پلے باندھ لیں کہ کوئی بھی تفریح، کوئی بھی مذاق ایک حد تک ہی کرنا چاہیے۔ آج تو زمانہ ویسے بھی بہت بدل گیا ہے، آج تو ٹیلی فون کا نظام بدل گیا ہے، اس لیے ہمارے چھوٹے چھوٹے مذاق، چھوٹے چھوٹے ایڈونچرز بعض اوقات ہماری زندگی میں کسی بہت بڑی تباہی کا پیش خیمہ بھی ثابت ہوا کرتے ہیں۔